जनवरी 2023 में मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करती थी। मैं कॉलेज के बाहर खड़ी थी घर आने के लिए। इसने मुझे कहा है कि मैं जो है ना मैं भी गाँव जा रहा हूँ, तो मैं तुम्हें रास्ते में नानू घर उतार दूंगा इधर नॉल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत ही अजीब वाकया पेश आया। लड़की बताती है कि वो अपने स्कूल के स्टॉप पे खड़ी थी तो उसको गाड़ी में बिठाकर जूस पिलाया गया। जूस के बाद वो बेहोश हो गई तो उसको ले जाया गया और ले जाके उसके साथ ज्यादती की गई, वीडियो बनाई गई। वाकया क्या है ये मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वाकया कुछ इस तरह है नाज़रीन कि अब वक्त नहीं रह गया कि हम जो है किसी पर एतबार करें, किसी के साथ बैठ जाएं। अपने वाहद रिश्ते हैं भाइयों के, बहनों के, जो कि काबिल एतबार है, क्योंकि इस नफसा नफसी के दौर में किसी पर भी एतबार करना जो है वो मुनासिब नहीं है। और हम अक्सर अपने बच्चों को समझाते हैं, पहले तो बच्चियों को समझाया जाता था, अब तो हम अपने बच्चों को भी साथ बताते हैं कि कभी भी किसी पे एतबार मत करें और वक्त का इंतजार करें। और उस वक्त का इंतजार करें जब आपका भाई या कोई आपको लेने के लिए आएगा। किसी भी गली मोहल्ले कसम के साथ आप बैठकर सफर मत करें। यहाँ पर ये लड़की बताती है कि मैं अपने कॉलेज के बाहर खड़ी हूँ तो हमारा ये जो मोहल्ले में रहता है, काफी देर से हमारे मोहल्ले में ये नवीद रहता था, मेरी गाड़ी के पास से गुजरा और कहता है कि आप जो है वो घर जा रही हैं तो मैं भी घर जा रहा हूँ, आप आ जाए, बैठ जाए, मैं आपको घर पर उतार दूंगा। कहती है पहले तो मैंने सोचा कि ना जाऊं, लेकिन फिर मैंने कहा कि हमारे मोहल्ले में ही नवीद भाई रहते हैं और काफी देर से रहते हैं, मैं इनको जानती भी हूँ, तो मैं उनके साथ बैठ गई। जैसे ही कहती है मैं इनके साथ बैठ गई तो उन्होंने मुझे जूस की ऑफर की जो कि गाड़ी में पहले ही से मौजूद था। कहती है कि मैंने वो जूस पकड़ लिया क्योंकि जूस जो था वो डब्बे में बंद था और अगर खुला जूस होता तो शायद कोई वहम गुमान भी होता, लेकिन कहती है मुझे तो कोई वहम गुमान नहीं था, मैं तो काफी अर्से से हमारे मोहल्लेदार थे, इनको देख रही थी, इसलिए किसी भी किस्म का शक नहीं आया और मैंने जूस पकड़ कर पीना शुरू कर दिया। कहती है कि जैसे ही मैंने जूस पिया उसके बाद जो है मेरी हालत खराब होना शुरू हो गई, यानी कि मेरी आंखें खुली थी लेकिन मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था, मुझे पता नहीं चल रहा था कि अब मैं इस वक्त कहाँ पर मौजूद हूँ। लेकिन कुछ अरसे के बाद जो है वो 2-4 घंटे के बाद ही मैं खुद को जब फील करती हूँ तो अपने घर में महसूस करती हूँ, मुझे कुछ पता नहीं कि मैं घर कब आई, कैसे आई और कितना टाइम गुजर गया, लेकिन मुझे इतना जरूर पता था कि जब मैं यूनिवर्सिटी से निकली थी तब 1 बजे का टाइम था और अब जब मुझे थोड़ी थोड़ी समझ आ रही है कि मैं घर पे बेड पे मौजूद हूँ तो 7 बजे, रात 7 बजे का टाइम है। 1 बजे से लेकर 7 बजे का टाइम में कहती है मुझे कुछ भी याद नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ, मैं घर कैसे आई, मेरे जेल में कोई बात नहीं। कहती शाम होती है, जैसे रात के 9-10 बजते हैं तो मेरे फोन पर एक अननोन नंबर से कॉल आती है और मैं कॉल रिसीव करके कहती हूँ पता नहीं किसका नंबर है, क्योंकि उस घर में मैं और मेरी नबीना नानी रहती है। लड़की के जो माँ बाप है बहुत अरसा पहले इंतकाल कर चुके थे और ये लोग बहुत गरीब थे। इस बच्ची की पढ़ाई का बंदोबस्त भी इसके मामू ही बर्दाश्त कर रहे थे। कहती है कि मैं फोन कर उठाती हूँ, मैंने कहा किसका फोन है, तो आगे से ये नवीद बोलता है और कहता है कि तुम कैसी हो जाने मन। कहता है मैं बड़ी परेशान हुई कि मुझे जानता भी नहीं, पहचानता भी नहीं, बस आज मैं इसकी गाड़ी में बैठ गई हूँ, सिर्फ ये कि मैं ये भी घर आ रहा था और उसने मुझे कहा कि आप मेरे साथ बैठ जाए, तो मैं जो उसके साथ बैठ गई हूँ। कहती मैं बड़ी हैरान हुई किस तरह बात कर रहा है। मैंने कहा नवीद भाई आप मेरे साथ किस तरह बात कर रहे हैं, तो उसने कहा नवीद भाई मत कहो मुझे। उसने कहा क्यों? उसने कहा पहले ये वीडियो देखो फिर बाद में मुझसे बात करना। क्योंकि जैसे ही मैंने वीडियो देखनी शुरू की मेरे पैरों से जमीन निकल गई, मैं बड़ी हैरान परेशान होगी कि ये तमाम जो काम है ये कब हुआ। हालांकि जिंदगी में मैंने तो कभी इसके साथ इस किस्म का कोई रवैया, कोई तल्लक ही नहीं रखा था, तो अब ये कैसे मेरे साथ ये सब कुछ हो गया है। तो उसने मुझे बताया कि जब तुम्हें मैं घर छोड़ने के लिए जा रहा था तो तुमने जो जूस पिया उस जूस में कुछ मिला हुआ था, मैंने उसमें नशा मिला दिया था और उसके बाद तमाम तरह जो कार्रवाई हुई, यानी कि उसने इसकी इज्जत को लूट लिया और साथ में वीडियो भी बना ली और तमाम तरह तस्वीरें वीडियो इसको सेंड कर दी कि अगर तुम शोर करोगी तो ये जो वीडियो है मैं वायरल कर दूंगा और ये जो खबर है तमाम लोगों में फैल जाएगी और तुम्हारी जो है वो बहुत ज्यादा इंसल्ट होगी। ये कहती है कि मैं पहले यतीम और मस्कीन थी, अपने नानी के पास रहती थी और मेरी पढ़ाई का कर्ज जैसे कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि इसके मामू बर्दाश्त करते थे। कहती थी मैं बहुत परेशान हुई और मैं खामोश होगी। पहले तो इसने क्या किया कि टाइम टू टाइम मुझे बुलाता रहा और मेरा इस्तेमाल करता रहा, लेकिन मैं खामोश रही, मैं शोर ना मचा सकी कि कहीं ऐसा ना हो
کہ یہ میری تصویریں اور ویڈیو جو ہے وہ وائرل کر دے. لیکن پھر بعد میں اس نے کیا کیا کہ اس نے مجھ سے رقم کا مطالبہ شروع کر دیا. ہم تو پہلے ہی بہت غریب تھے, ہمارے گھر کے حالات ایسے نہیں تھے, میرے ماموں مجھے پڑھا رہے تھے, لیکن یہ مجھے کہتا تھا کہ اب جو تم مجھے رقم ادا نہیں کرو گی تو میں یہ ویڈیو بھی وائرل کر دوں گا, کیونکہ اب اس کا جو ہے میری طرف سے رجحان ہٹ کے مال کی طرف آ گیا تھا. اب یہ مجھ سے پیسے وصول کرنا چاہتا تھا. میں نے ایک دو دفعہ اپنے ماموں کو کال کی اور کبھی داخلے کا بہانہ کر کے اور کبھی پڑھائی کا بہانہ, کبھی کتابوں کا بہانہ, کبھی گھر کے خرچے کا بہانہ کر کے اپنے ماموں سے پیسے منگواتی, اور یہ جو پیسے ہیں یہ اس کو دیتی کہ تاکہ کسی طریقے سے اس کی جو زبان ہے وہ بند ہو جائے اور یہ منع ہو جائے. لیکن یہ جو نوید ہے یہ منع نہ ہو اور بار بار مجھے تنگ کرنے لگ پڑا. اب میں بہت زیادہ پریشان رہنے لگ پڑی, کیونکہ اب تو میں رقم دے دے کے بھی تھک چکی تھی, کیونکہ میرے سر پہ تو اور کچھ چھت بھی نہیں تھی, فقط ایک جو ہے نبینہ نانی تھی یا میں تھی, اور میں جو تھی پڑھائی کی غرض جو ماموں سے پیسے منگا رہی تھی. تو ماموں میرے بیرون ملک تھے, ماموں مجھے کتنے کو پیسے دے سکتے تھے, ماموں مجھے کتنے کو سپورٹس کر سکتے تھے, لیکن اس کے باوجود میں نے ہمت نہیں ہاری اور اپنے ماموں سے رقم کا تقاضا کر کر کے اس کا پیٹ پالتی رہی, اس کا جو ہے لالچ بڑھتی رہی. لیکن اب میں بہت مجبور ہو گئی تھی اور اب میں نے فیصلہ کر دیا تھا کہ میں اس کو منہ توڑ جواب دوں گی. لہٰذا جتنے بھی میں نے اس کو رقم عطا کی تھی, جتنے بھی اس کے مجھے میسج تھے, وہ تمام میں نے اپنے فون میں جمع کرنے شروع کر دی. اور ایک دن جب اس نے مجھ سے رقم کا تقاضا کیا تو میں نے اس کو آگے سے کھری کھری سنا دی اور کہا کہ اب میں تمہیں کورٹ میں عدالت میں گھسیٹوں گی اور پولیس کے پاس جا کے تمہاری تمام تر کارروائی بتاؤں گی, کیونکہ میں نے تمام ثبوت جو ہے وہ اپنے فون میں جمع کر لیا ہے اور اب میں پولیس کو دکھاؤں گی. کہتی ابھی تھوڑی دیر ہی نہیں گزری تھی کہ میں دروازے پر آ گیا اور اس نے دروازہ آ کے زور زور سے پیٹنا شروع کر دیا, اور اس کے بعد مجھ سے جو موبائل ہے وہ لے کر چلا گیا اور کہا کہ تم جو ہو میری شکایت مت کرو پولیس سے, میں تمہیں اب تنگ نہیں کروں گا, لہٰذا میں تمام تر تمہاری ویڈیو اور تصویریں ڈیلیٹ کر دوں گا. اور میرا موبائل پکڑ کے مجھ سے لے گیا اور میرا موبائل جو ہے وہ توڑ دیا. کچھ دن کہتی میں بڑی پریشان رہی. پھر ایک دن اس کا مجھے فون آیا کہ باہر آؤ. میرا فون تو یہ توڑ چکا تھا, لیکن وہ فون جو میں اپنی خالہ کے گھر سے لے کے آئی تھی, خالہ کا چھوٹا فون تھا, اور اس کے بعد جو میں نے اس میں اپنی سم ڈالی تو اس نمبر پہ اس نے پھر فون کر دیا اور کہا کہ باہر آؤ, میں تمام تصویریں اور تمام ویڈیو جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دوں گا. لیکن اس کے باوجود بھی یہ بندہ باز نہ آیا, اس نے مجھے گولی مارنے کی کوشش کی. لیکن جیسے ہی میں نے اس کے ہاتھ میں گن دیکھی تو میں وہاں سے سائڈ پر ہو کر اپنی جان بچانے کی کوشش کرنے لگ پڑی. اب یہ جو بندہ ہے یہ بندہ وہاں سے فرار ہو چکا ہے. اس نے لڑکی کی عزت کو نیلام کیا ہے اور اس کے بعد اس سے کافی مال لوٹنے کے بعد اور فرار ہونے کے بعد اب جو ہے پولیس کے اوپر پرچہ کروا دیا گیا ہے. پولیس نے جو ہے آپ اس کو گرفتار کرنے کی کوشش کری ہے تاکہ نوید کہیں پہ بھی ملے. لیکن اس ویڈیو سے تمام لوگوں کو یہ سبق ملتا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں, خدارا کسی بھی ایسے کام میں ایسے بندے پہ اعتبار مت کریں, کیونکہ جو آپ کا بھائی ہے وہ آپ کا ہی بھائی ہے, کوئی اور جو بندہ ہے وہ آپ کا بھائی نہیں ہو سکتا. لہٰذا کسی پر بھی اعتماد مت کریں اور کسی کے ساتھ بھی لفٹ لے کر سفر مت کریں.